बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बस आखिर सदर ट्रंप ईरान को आखिरी मौका क्यों दे रहे हैं? नेतन्याहू इस मंसूबे से क्यों नाराज? ईरान ने अमेरिका को खुला पैगाम दिया कि अगर जंगी जहाज या फौज आई तो उसे निशाना बनाया जाए। इधर पाकिस्तान में अचानक नए सूबों की बहस क्यों तेज हो गई? हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम करके अवाम को कितना बड़ा रिलीफ दिया? नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं कि दुनिया की नज़रें इस वक्त अमेरिका और ईरान के दरमियान जारी मुज़ाकरात पर जमी हुई। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि वो ईरान को तबाह कुन कार्रवाई से पहले आखिरी मौका देना चाहते हैं ताकि कोई सिफारती हल निकल सके। उन्होंने इंदिया दिया कि अगर मुज़ाकरात नाकाम हुए तो अमेरिका इंतहाई सख्त फौजी ऑपरेशन कर सकता है। ताहम इनकी पहली तरजीह जंग नहीं बल्कि मुआहिदा है। ये बयान एक ऐसे वक्त में सामने आया जब मशरक़ वुस्ता में कशीदगी अपनी बुलंद तरीन सतह पे है। आबनाए हुर्मुज़ आलमी तिजारत के लिए सबसे हसास मकाम बना। अब सवाल ये है कि अगर अमेरिका वाकई हमला नहीं चाहता तो फिर मुसलसल फौजी तैयारियां क्यों की जा रही? इसका जवाब अमरीकी हिकमत अमली में पोशीदा है। वाशिंगटन एक तरफ सफारती दबाव बढ़ा रहा है जबकि दूसरी तरफ फौजी ताकत दिखाकर ईरान को मुज़ाकरात की मेज़ पर रखने की कोशिशों में भी मसरूफ़। और दूसरी तरफ एक और अहम पेशरफ्त ये है कि इस्राईली वज़ीर आज़म बेंयामिन नेतन्याहू और सदर ट्रंप के दरमियान गज़ा के मामले पर इख्तलाफात नुमायां होते जा रहे हैं। इतलात के मुताबिक ट्रंप गज़ा में जंगबंदी और सियासी हल की तरफ बढ़ना चाहते हैं जबकि इस्राईली क़यादत हमास को मुकम्मल तौर पे गैर मुसल्लह करने की बुनियादी शर्त पर कायम है। यही वजह है कि दोनों इत्तेहादों के दरमियान हिकमत अमली पर फासले दिखाई देते हैं। यह इख्तलाफ सिर्फ गज़ा तक महदूद नहीं है नाज़रीन, इसका बराह रास्त असर ईरान पॉलिसी पर भी पड़ रहा है। अगर अमेरिका सिफारतकारी चाहता है और इसराइल सख्त फौजी कार्रवाई पर जोर देता है तो मुस्तक़बिल में दोनों के दरमियान इख्तलाफात मज़ीद बढ़ सकते हैं। अब दूसरी तरफ ईरान ने भी एक सख्त पैगाम दिया है। ईरानी हुकाम का कहना है कि अगर अमेरिका ने जंगी जहाज़ या फौजी दस्ते भेजे तो उन्हें निशाना बनाया जाएगा। साथ ही ईरान ने खित्ते के ममालिक को भी खबरदार किया है कि अगर उनकी सरजमीन अमेरिका के हमलों के लिए इस्तेमाल हुई तो इसके नताइज भुगतना होंगे। ये बयान ज़ाहिर करता है कि ईरान दिफाई पोजीशन इख्तियार करने के बजाय जवाबी कार्रवाई की हिकमत अमली पर कायम है। इसलिए आलमी मंडी ख़ास तौर पर तेल की कीमतें हर नई खबर पर फौरी रद्द अमल दिखा रही हैं। अब हमें ये देखना है कि अगर मुज़ाकरात कामयाब हुए तो क्या होगा और खुदा न खास्ता नाकाम हुए तो सूरत हाल किस तरफ जा सकती है। अगर मुज़ाकरात कामयाब हो जाते हैं तो आबनाए हुर्मुज़ में कशीदगी कम हो सकती है। ईरान ने वाज़ेह कहा है कि आबनाए हुर्मुज़ जंग से पहले की पोजीशन पे कभी भी नहीं जा सकता। आलमी तेल की कीमतें मज़ीद नीचे आ सकती हैं। आलमी स्टॉक मार्केट को सहारा मिल सकता है। लेकिन खुदा न खास्ता अगर मुज़ाकरात नाकाम होते हैं या उनका सिलसिला टूट जाता है तो महदूद या वसी फौजी कार्रवाई के इम्कानात बढ़ जाएंगे। तेल की कीमतें दोबारा बढ़ सकती हैं। पूरी खलीजी मईशत मुतासिर होगी जो कि पूरी दुनिया की मईशत को हिला के रख सकती है। इसलिए दुनिया सिर्फ जंग नहीं बल्कि मुज़ाकरात के नताइज का भी इंतज़ार कर रही है। अब आते हैं पाकिस्तान में एक बार फिर नए सूबों की बहस ज़ोर पकड़ रही है और ये बहस मोहसिन नकवी जो वज़ीर दाखिला हैं उनके गुज़श्ता दिनों एक बयान के बाद ख़ास तौर पे पूरे मीडिया की ज़ीनत बनी हुई। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी पर तंज़िया अंदाज में तबसरा करते हुए इस बहस को मज़ीद सियासी रंग दिया है। उन्होंने कहा कि मोहसिन नकवी के साहब के पास मुकम्मल इख्तियार है कि वो ये तब्दीलियाँ जिनके वो इजहार कर रहे हैं वो अपनी जो वजारत है और पीसीबी है उस पर खुल के आजमाएं और वहाँ पे नताइज दिखाएं। लेकिन असल सवाल ये है व्यूअर्स कि ये बहस दोबारा क्यों ज़िंदा हुई? इसकी चंद बड़ी वजूहात हैं। पहली,
جنوبی پنجاب، ہزارہ، سرائکی بیلٹ اور دیگر علاقوں میں برسوں سے یہ مطالبہ موجود ہے کہ انتظامی سہولت اور بہتر گورننس کے لیے نئے صوبے بنانے ضروری ہیں۔ دوسری، سیاسی جماعتیں اسے آئندہ انتخابات کے تناظر میں بھی دیکھ رہی ہیں۔ تیسری، آبادی میں مسلسل اضافہ اور انتظامی مسائل نے اس مطالبے کو مزید تقویت دی ہے۔ کیا نئے صوبے بنانا آسان ہے؟ پہلے بھی اس پہ بات کر چکے ہیں کہ یہ اتنا آسان نہیں ہے۔ پاکستان میں کسی بھی نئے صوبے کے قیام کے لیے آئین میں ترمیم درکار ہے، جس کے لیے پارلیمان میں 2/3 اکثریت ضروری ہے، اور اس سے پہلے متعلقہ صوبائی اسمبلی اس پہ ریکوائرڈ ایکشنز لیتی ہے۔ اب ایک چیز میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، کیا نئے صوبے ہی واحد حل ہیں؟ عام طور پہ آپ دیکھیں کہ ایون آرگنائزیشنز جب ایکسپینڈ کرتی ہیں تو ان کے اندر ری آرگنائزیشن، ری اسٹرکچرنگ بڑی ضروری ہو جاتی ہے، تاکہ اس بڑھاؤ کے ساتھ ساتھ اپنے انتظامی معاملات کو بہتر بنایا جائے اور آرگنائزیشن ایفیشینٹ رہے۔ اور ملک تو ایک بہت بڑا ایک نظام ہے جس کے اندر عام آدمی کے مسائل، عام آدمی کے معاملات، دنیا کے ساتھ تجارت، دنیا کے ساتھ ان کے تعلقات، بہت اندرونی سیکیورٹی اور بہت سارے مسائل ہیں جن کو آپ گننا شروع کریں تو شاید آپ گن نہ پائیں۔ اس حوالے سے انتظامی یونٹس کے حوالے سے بات کرنا کوئی بری بات نہیں۔ اب آتے ہیں ایک خوش آئند خبر کی طرف جو کسی حد تک خوش آئند ہے، وہ یہ ہے کہ حکومت پاکستان نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا اعلان کیا ہے۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں نسبتاً کمی اور درآمدی اخراجات میں تبدیلی کے بعد حکومت نے عوام کو ریلیف دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس فیصلے سے ٹرانسپورٹ کے اخراجات کم ہو سکتے ہیں، مہنگائی پر کچھ دباؤ کم پڑ سکتا ہے، کاروباری سرگرمیوں کو وقتی سہارا مل سکتا ہے، اور ایک بات اہم ہے کہ اگر مسلسل قیمتوں میں رد و بدل ہوتا رہے تو جیسے میں نے کہا ٹرانسپورٹ کے اندر، باقی معاملات کے اندر فوراً رد و بدل اتنا آسان نہیں ہوتا، تو حکومت کو ایک بہتر اسٹریٹجی اس معاملے میں اڈاپٹ کرنی چاہیے۔ البتہ معاشی ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر عالمی صورتحال خدا نخواستہ دوبارہ خراب ہوتی ہے تو قیمتیں دوبارہ بڑھ سکتی ہیں، جس کے لیے ہماری عوام اور عام آدمی متحمل نہیں ہو سکتا۔ تو حکومت کے لیے کچھ پالیسیز لے کے آنا اور اس پہ عمل درآمد کرنا بہت ضروری ہے، جو کہ مارکیٹ کے اندر سے کنفیوژن اور جو ایک روز بروز رد و بدل ہے اس کو بہتر بنا سکے۔ اگر ہم ان تمام خبروں کو ناظرین ایک ساتھ دیکھیں تو ایک دلچسپ صورتحال سامنے آتی ہے۔ ایک طرف امریکہ جنگ سے بچنے کی کوشش کر رہا ہے لیکن دباؤ بھی برقرار رکھنا چاہتا ہے، دوسری طرف ایران مذاکرات بھی کر رہا ہے لیکن اپنی عسکری طاقت کا پیغام بھی دے رہا ہے۔ اسرائیل اپنے الگ خدشات رکھتا ہے اور اپنی علیحدہ پالیسی پہ چل رہا ہے۔ پاکستان میں سیاسی بحث نئے صوبوں کی طرف منتقل ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، جبکہ حکومت معاشی ریلیف دے کر عوامی دباؤ کم کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ یعنی سفارتکاری، سیاست، معیشت اور سیکیورٹی ایک ہی وقت میں ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ ویورز، آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا امریکہ اور ایران کے درمیان کوئی بڑا معاہدہ ہونے والا ہے؟ کیا نتن یاہو اور ٹرمپ کے اختلافات میں امریکہ اور اسرائیل کے تعلقات متاثر ہو سکتے ہیں؟ کیا پاکستان میں نئے صوبے بننے چاہیے یا موجودہ نظام کو بہتر بنایا جا سکتا ہے؟ اپنی رائے کامنٹس میں ضرور لکھیے گا، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ اس ویڈیو کو ختم کرنے سے پہلے فوکس وتھ تصدق گیلانی اس یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا تاکہ آپ کے پاس ہمارے تجزیے، تبصرے اور کریڈیبل انفارمیشن ٹائملی پہنچتی رہے۔ آپ کا بہت شکریہ۔